मशहूर थी कि नेशनल ट्रेजर के नाम से एक मूवी भी है कि टेम्पल ऑफ सोलोमोन में जो तख्ते सुलेमान है ना, जी उसके नीचे कुछ नुस्खे हैं और वो पावर के सिंबलिज्म है। एक तो आर्क ऑफ द कोवेनेंट के पीछे ये यहूदी भी है, जेरूसलम मस्जिद अक्सा, दे बिलीव के आर्क ऑफ द कोवेनेंट वहाँ है, और ताबूत सकीना इसका जिक्र कुरान में भी है, और उसमें मूसा अलैहिस्सलाम का असा भी है अकॉर्डिंग टू द मिथ्स, और हारून अलैहिस्सलाम के कपड़े हैं, रेलिक्स हैं, वो चीज़ें, और जिसके पास वो होगा वो सिंबलिज्म ऑफ पावर होगी। जैसे वो जालूत थे तालूत, जी तालूत को अल्लाह ने ताबूत सकीना दिया जो सिंबल था पावर, सूरह बकरा में पूरा वाक़या। और फिर गोलायत को डेविड ने मारा था और फिर डेविड के पास वो ताबूत सकीना आया। तो एक तो ये कहते हैं कि वो हमें चाहिए आर्क ऑफ द कोवेनेंट, इसमें वो इंडियाना जोन्स की पूरी मूवी भी है, अगर वो मिल गया तो हम पूरी दुनिया में पूरी राज दुनिया में करेंगे। राज करेंगे। और वो कहते हैं कि बेसिकली दिस इज द जो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जो हवाओं पे और जन्नात पे और जानवरों पे रूल किया, वो कैसे किया? वो ये नहीं कहते कि अल्लाह के हुक्म से किया, वो जादू से किया। तो उनके पास ना सारे नुस्खे जादू के मौजूद हैं। जादू से किया, अल्लाह ताला कहते हैं वमा कफर सुलेमान वलाकिन लदीना कफरू। और ये इनको वो नुस्खों तक पहुंचना चाहते थे, हाँ। नुस्खों तक पहुंचना चाहते थे। तो अल्टीमेटली मिथ ये है कि दे फाउंड इट। उसके बाद दे स्टार्टेड प्रैक्टिसिंग इट, बट सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह ने चुन चुन के इन्हें मारा, बिकॉज ऑब्वियसली दे वर इन्वॉल्व्ड इन फिल्थी प्रैक्टिसेस, और लड़ाइयां डलवाते थे और बड़ा कुछ करते थे। तो दे रैन अवे एंड सम ऑफ देम दे रीच इंग्लैंड, और वहां पे जो किंग था उस टाइम का रिचर्ड, आई थिंक रिचर्ड द थर्ड या फोर्थ, उसके पास इन्होंने ना अपनी कुछ प्रेजेंटेशन दी, प्रेजेंट किया अपनी इस चीज को, जिससे वो इम्प्रेस हुआ। एंड सम ऑफ देम रैन टू जर्मनी। जर्मनी वाली जो शाख है वो इल्यूमिनाटी कहलाई, और यूके वाली जो शाख है वो फ्री मेसनरी कहलाई। अब ये सिर्फ नाम है, अगेन मैं ये कहूंगा चलो मान लो यार एक कॉन्स्पिरेसी, कोई फ्री मेसन इल्यूमिनाटी नहीं, लेकिन थ्रू आउट हिस्ट्री अकल्ट प्रैक्टिसेस हो रही कि नहीं हो रही? आपके पूरा इजिप्शियन रिलीजन ये साबित कर रहा है कि मैजिक प्रैक्टिस हो रहा है कि नहीं हो रहा। सुमेरियंस मैजिक प्रैक्टिस करते थे, ब्लैक मैजिक में, फिल्थ में इन्वॉल्व थे, स्टार्स का नॉलेज शुरू से, एस्ट्रोलॉजी का नॉलेज शुरू से, इंसान का रुख आसमानों की तरफ है कि नहीं। सारी कौमें दरवाजे खोलने की कोशिश कर रही थी, पक्की बात। वो वाले दरवाजे जो इंटरगैलेक्टिक ट्रैवल के दरवाजे हैं, डायमेंशनल इंटरडायमेंशनल ट्रैवल के दरवाजे हैं, जैसे जिब्राइल अलैहिस्सलाम कैसे आते हैं, क्यों आते हैं, हमें भी वो नॉलेज चाहिए। और अलबिदाया व नहाया में आता है कि इब्लीस ने, अज़ाज़ील ने नॉलेज लर्न कर लिया, इसलिए उसको सुल्तानुल अर्श कहा जाता कि ही न्यू द डोर्स, यहाँ से वहां तक, दूसरी डायमेंशन तक, यानी हेवंस तक, दूसरे हेवंस तक। और होली स्क्रिप्चर्स में है कि दरवाजे हैं, Obviously, यानी आसमान के दरवाजे। हदीस में बेशक वफ़ुतिहतिस समाउ फ़कानत अबवाबा, अल्लाह क़यामत वाले दिन सारे दरवाजे खोल दे। और ये जो शयातीन और जिन्नात जो ऊपर जाते हैं, ये बातें सुनने और दरवाजों पे जो हो रहा है, जो फरिश्ते कलाम कर रहे हैं, कुरान में जब आता है कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे थे, तो ये जिन्नात खुद कह रहे हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कुरान में आता है सूरह जिन में, वो अन्ना लमसना समाअ फवजदनाहा मुलिअत हरसन शदीदन व शुहुबा। जब भी हम आसमान की तरफ जाते तो हमने बड़ा स्ट्रिक्ट पहरा पाया, और जो है ना वहां पे गार्ड्स पाए। बिल्कुल। और जब भी हम कोई बात सुनने लगते तो वजदनाहा शिहाबन रसदा, कि जब वो हमें ना एक पूरा स्टार फॉलो करता हमें जलाने के लिए। तो बात ये है कि ये इनको काश हमारे बच्चे ना ये इस तरह विजुअलाइज कर सकते जैसे ये मार्वल की मूवीज विजुअलाइज करते हैं। गार्डियंस ऑफ गैलेक्सी एक मूवी, वो क्या है कि ऊपर तुम्हारे गार्डियंस बैठे हुए ह्यूमन बीइंग्स को अर्थ को सेव कर रहे हैं। अब वो उसमें गार्डियंस ऑफ गैलेक्सी हो गई, या एक वो उसमें कैरेक्टर है खातून, उसका कैप्टन मार्वल, वो एक सीन में सामने जाके खड़ी हो जाती है दुनिया के, और वो जो एक विलन होता है उसको मतलब आंखें दिखाती है कि अब गुजर के दिखाओ। तो यही बातें जब इस्लाम बताता है कि एंजल्स खड़े हुए ऊपर, गार्डियन ऑफ गैलेक्सीज कौन है असल में? अल्लाह ताला ने एंजल्स को बनाया। पता नहीं कौन कौन सा एंजल ऊपर खड़ा हुआ है, किस तरह गार्ड कर रहा है शैतानी फोर्सेस से। वो डोर्स नहीं खोल सकते, वो वाले, वो ट्रैवल नहीं कर सकते वहां से। हदीस में वाज़ेह है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि आसमानों पे कोई एक 4 उंगलियों के बराबर भी जगह नहीं है जहां पर कोई ना कोई शैतान, वो मिराज पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि एंजल जो है वो अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ नहीं है। या चार उंगलियों के या बराबर सजदा या रुकू या क़याम दे कर। आर एवरीवेयर। और देखें एक बात मैं चाहूंगा ऑडियंस भी इस पे गौर करे, आप दोनों भी, कि जब से दुनिया बनी है ना, सारा मेडिकल नॉलेज और फिजिक्स का जो नॉलेज है, ये 2 पीक के नॉलेज है। एक फिजिक्स, एस्ट्रोफिजिक्स इस दौर का जो है ना, हाँ, वो आपको पता होगा कि आज का जो साइंटिस्ट है ना वो प्रॉफिट एस्ट्रोफिजिसिस्ट जो है, बिल्कुल, वो और लोग prophet मानते एस्ट्रोफिजिक्स हैं। उनके लिए रिलीजन है, खुदा है। लिबरल्स के लिए खुदा है, एस्ट्रोफिजिक्स बस। तो जब से ये नॉलेज एग्जिस्ट करे ना, फिजिक्स और मेडिकल साइंस, 2 चीजों के पीछे ह्यूमैनिटी शुरू से लगी हुई है। एक टेलीपोर्टेशन,
ٹھیک ہے کہ کسی طرح ٹیلیپورٹیشن ہو جائے. جیسے ڈاکٹر اسٹرینج وہ مارول موویز دکھاتے ہیں نا, اس نے گولدارا بنایا, ٹیلیپورٹ کیا, فلانے کو پھینکا, انٹارکٹیکا پہنچا دیا یہاں سے. یہ جو شارٹ, یہ ڈورز موویز اور سیریز میں یہ چیز بہت زیادہ ہے. اور یہ ڈورز ایگزسٹ کرتے ہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں. بالکل. یہ ایک تھیوری ہے کہ برمودا ٹرائنگل ایک پورٹل ہے, وہاں پر ٹائم کا گلیچ ہے, ٹائم کنٹینیوم ہے. بہت سی موویز اس پہ بنی ہیں, میں ڈیٹیل میں کیا جانا. اس طرح یہ پیرامڈس پورٹلس تھے, اور پورٹلس کے تھرو یہ ٹریول کرتے تھے, شیاطین کو سمن کرتے تھے, بڑا کچھ کرتے تھے. یہ بھی ایک سٹوری ہے, تھیوری ہے. ایک شیک ٹیلیپورٹیشن کہ کسی طرح ہم یہ نالج سیکھ لیں. جیسے دجال کے پاس تو ہوگا, وہ تو اب دجال کی گیم تو اور ہے, تو ہم کل ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے کہ یہ دجال پری ہسٹورک ہے, مطلب مین سے بھی پہلے کا, یہ ہے کون. بالکل. یہ بڑی ایک زبردست تھیوری ہے میرے پاس. خیر میں صرف ایک حدیث کو ٹچ کر لوں اس میں, اور پھر کل انشاءاللہ سے امید ہے کہ کل کے ٹاپک پہ انشاءاللہ ہم دجال کے اور شیاطین کا وہ ذکر کریں گے. صحابہ نے جب پوچھا نا کہ رسول اللہ علیہ وسلم دجال کیسے ٹریول کرے گا زمین میں, فرمایا کالغیث استدبرتہ ریح, تیز بارش کی طرح جس کو تیز آندھی اڑا کے لے جاتی ہے. اور یعنی 40 دن میں وہ پوری دنیا کے ایک چپے پہ, اور ایک دن اس کا سال کے برابر کیسے ہوگا, یہ ہم کل انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے انشاءاللہ. تو ایک ٹیلیپورٹیشن پہ ایفرٹ ہو رہی ہے شروع سے. آپ یہ نازکا لائنز دیکھ لیں پیرو میں, اس پہ ریسرچ ہوئی ہے. یہ کس نے بنا دی نازکا لائنز؟ انہیں اگر اسپیس سے دیکھا جائے, اسپائڈر کی شکل اور کیڑوں مکوڑوں کی شکل, پورا پلانیٹری نالج سولر سسٹم بنا ہوا ہے. پھر یہ کراپ سرکلز جو تھے, جس پہ مووی سائنس مووی بنائی ہے 2002 میں, ہالی ووڈ کی ایک مووی ہے سائن. یہ کراپ سرکل میکسیکو میں بھی نظر آئے, انڈیا میں بھی نظر آئے, اٹلی میں بھی نظر آئے. اور یہ تھیوری نہیں, یہ کانسپیریسی نہیں ہے, گوگل پہ جا کے سرچ کر سکتے ہیں وہ کون بنا رہا تھا. بہرحال ریسرچ ہوئی کہ شروع سے جو قومیں تھیں نا, انہیں بلا کا پلانٹس کا نالج تھا, انہیں بلا کا انٹر گلیکٹک نالج تھا, انہیں ایک ایک لوکیشن پتا تھی. اب جیسے یہ پیرامڈ ہے, اس میں جو انہوں نے وہ شیر بٹھایا ہے, وہ جو دھڑ آدمی کا ہے, اور وہ اس کا دھڑ شیر کا, اور فیس جو ہے وہ آدمی کا. اس کو کیا کہتے ہیں, شیر کا اچانک میرے ذہن سے نام نکل گیا. بہرحال اس کو ایگزیکٹ جو ہے نا, وہ کس کانسٹیلیشن کی طرف بٹھایا ہے, لیو کانسٹیلیشن, فیسنگ لیو کانسٹیلیشن. لیو کانسٹیلیشن وہ لائن کی کانسٹیلیشن ہے. اب انہیں کیسے پتا ہے لوکیشن کے لیو کانسٹیلیشن کی طرف اس کا رخ کرانا ہے. پھر پیرامڈس کا جو رخ ہے, ایگزیکٹ پیرامڈ کے اوپر جو ہے نا, وہ والی کانسٹیلیشن ہے جو پیرامڈ شیپ ہے وہاں سٹارز میں. اس کو میں مزید کل دوبارہ ٹچ کروں گا. لیکن پرانی ڈیزائن ہے ایگزیکٹلی ارتھ کا سرکمفرنس, ارتھ کا ریڈیس, وہ کیسے پتہ لگا, لوکیشن کیسے پتہ لگی انہیں, پتہ کیسے لگی؟ یہ بات ثابت کرتی ہے کہ شروع سے کھوج اس بات کی ہے کہ وہ دروازے ڈھونڈو, ٹیلیپورٹیشن کی طرف آؤ, پورٹلز کھولو. اسٹرینجر تھنگز ایک نیٹ فلکس پہ ہے ٹی وی سیریز, میرے اسٹوڈنٹ نے مجھے ریکمینڈ کی. وہ پوری سیریز کا یہ تھیم ہے کہ پورٹل کھول رہا ہے, CIA پورٹل کھولنے کی کوشش کر رہا ہے, اور اپ سائڈ ڈاؤن ورلڈ, اس میں سے وہ ڈیمنز بلانا چاہ رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. دے آر پلئنگ ود گاڈ. یہ جو موویز ہے انسیپشن ہے جیسے, اور اس کے بعد ایک اور مووی بڑی فیمس ہے انسیپشن کے بعد جو آئی, جو کہ ڈفرنٹ پورٹلز کے تھرو جانا اور ٹیلیپورٹیشن, اور وہ سارا بڑی فیمس مووی ہے یار, مجھے اچانک سے نام بھول گیا. مارول کی بہت فیمس موویز ہیں جن میں یہ کانسیپٹس دکھائے ہیں. اچھا یہ سبحان اللہ, آپ دیکھیں سلیمان علیہ السلام نے بھی جب کہا نا کہ بلکہ کون لے کے آئے گا میرے ملکہ سبا کا, افریت نے کہا کہ آپ کو اٹھنے سے پہلے لے آؤں گا, میں بڑا طاقتور اور امین ہوں, میں آپ کو اٹھنے سے پہلے لے کے آؤں گا. لیکن افریت کو انہوں نے نہیں کہا کہ تو لے کے آ. ایک انسان تھا, ایک شخص تھا جس نے کہا کہ میں آپ کے پلک جھپکنے سے پہلے لے آؤں گا. یعنی دس نالج واز ود دی ہیومنز, اور اس کو اللہ تعالی نے علم دیا ہوا تھا. اور پلک جھپکنے سے پہلے جو ہے نا, کس طرح سے ایک تخت کتنے ہزاروں ڈسٹنس دور سے وہ لے کے آ گیا. ایک میں آپ کو بڑا فلسفہ بتاتا ہوں, میں آج ہی بات کرتا رہا تھا اپنی وائف سے, بڑا انٹرسٹنگ پرسپیکٹیو ہے کہ 3 ڈائمینشن میں ہم ہیں, وی آر 3 ڈائمینشنل کریچر. 4th ڈائمینشن از ٹائم اٹ سیلف. 5th ڈائمینشن میں اگر آپ چلے جاتے ہیں نا, تو آپ ٹائم کو آبزرو کر سکتے ہیں.